तमाम अहबाब सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सब लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज जो इंटरव्यू हो चुका है इनमें से जो सवालात पूछे गए हैं, कल भी इनमें से कुछ सवालात रिपीट होंगे, आपसे पूछे जाएंगे। तो जो जो सवाल आज के इंटरव्यू में पूछे जा रहे हैं या जो जो इंटरव्यू हो चुके हैं उनमें जो सवाल पूछे गए हैं वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो आपने ये वीडियो बिल्कुल केयरफुली देखनी है और उसके जो आंसर्स हैं वो आपने सिर्फ देखने नहीं हैं, वो अपने जहन में बिठा लेने हैं, वो सारे आंसर और सवाल याद करने हैं। बाज़ औक़ात ये भी होता है कि जो सवाल है वो थोड़ा सा घुमा फिरा के आपसे पूछ सकते हैं, लेकिन आपका आंसर बिल्कुल वही होना चाहिए। तो आपने सवाल को भी गौर से सुनना है और जो उसका आंसर होगा वो भी आपने गौर से सुनना है और अपने दिमाग में रखना है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज के जो इंटरव्यू में पहला सवाल पूछा गया था वो था इंट्रोड्यूस योर सेल्फ। ये आज के इंटरव्यू में नहीं, आप किसी भी जॉब का इंटरव्यू देंगे तो पहला क्वेश्चन यही होगा कि इंट्रोड्यूस योर सेल्फ। दोस्तों, अब इसका आंसर आपने किस तरह देना है, ये एक कन्फ्यूज़न सा सवाल है। बहुत से लोग इसके लिए बहुत कंफ्यूज होते हैं, बहुत से लोग इस सवाल पर बहस कर रहे होते हैं कि हम अपना इंटरव्यू उर्दू में करवाएं या इंग्लिश में करवाएं। तो दोस्तों, आपने इस बात की टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि ये आप लोगों पे ही डिपेंड करता है कि ये जो सवाल है इंट्रोड्यूस योरसेल्फ आपने इंग्लिश में देना है या उर्दू में, क्योंकि इस सवाल के ज़रिए वो सिर्फ़ और सिर्फ आपका कॉन्फिडेंस चेक करते हैं कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ तक है। तो दोस्तों, आप इंग्लिश में अगर एक्सपर्ट हैं तो आप इंग्लिश में इंट्रोडक्शन करवाएं, अगर आप उर्दू में एक्सपर्ट हैं तो उर्दू में अपना इंट्रोडक्शन करवाएं। तो इंट्रोडक्शन करवाना किस तरह है, सबसे पहले आपने अपना नेम बताना है। नेम बताने के बाद आपने फादर नेम बताना है, उसके बाद क्वालिफ़िकेशन आपने बतानी है, उसके बाद जो आपका परमानेंटली एड्रेस है वो आपने बताना है, और सबसे लास्ट पे जो आपने तरतीब रखनी है वो आपने अपना फैमिली बैकग्राउंड बताना है। दोस्तों, एक बात आपने ज़हन में रखनी है कि आपने झूठ बिल्कुल नहीं बोलना। तो पहले आपका नेम होगा, फिर फादर नेम होगा, क्वालिफ़िकेशंस होगी, एड्रेस होगा और फैमिली बैकग्राउंड। तो इसी तरह आपने पहला सवाल आपका यही होगा इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, तो आपने इसका आंसर इसी तरह देना है। ये आप पे डिपेंड करता है आप इंग्लिश में देंगे या उर्दू में। दोस्तों, ये बात आपने जहन में रखनी है, जिस चीज़ में आप एक्सपर्ट होंगे सिर्फ आपने उसी में आंसर देना है। अगर आप इंग्लिश में एक्सपर्ट हैं तो आप इंग्लिश में इंट्रोडक्शन करवाएं, अगर उर्दू में एक्सपर्ट हैं तो उर्दू में करवाएं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो दूसरा सवाल आपसे पूछा जाता है वो भी एक अजीब किस्म का सवाल है कि वो सवाल करते ही आपके चेहरे पे परेशानी के आसार जो हैं वो ज़ाहिर हो जाते हैं। और दूसरा सवाल कौन सा है, वो सवाल करते हैं कि वाई डू यू नीड दिस जॉब। आज के जो इंटरव्यू हो रहे हैं उनमें यह सवाल दूसरे नंबर पे है। जब आप इंटरव्यू पे जाएंगे पहला सवाल आपसे पूछेंगे इंट्रोड्यूस योरसेल्फ और दूसरा वाई डू यू नीड दिस जॉब। ये दो तो कन्फर्म है, ये दो सवाल आपसे लाजमी तौर पे पूछे जाएंगे। तो इसको आपने तैयार किस तरह करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, ये वाला जो क्वेश्चन है कि वाई डू यू नीड दिस जॉब, तो अब ये वाला भी एक अजीब सा सवाल है। जब हम देखते हैं, ज़ाहिर है किस लिए आप जॉब करने के लिए जा रहे हैं, आप इंटरव्यू के लिए क्यों गए हैं, ये सवाल बिल्कुल ठीक है। तो आपने इसका आंसर किस तरह देना है, आपने थोड़ा गौर से सुनना है। तो आपने आंसर इस तरह देना है कि सर मैं सोचता हूँ कि इस जॉब के लिए मैं बिल्कुल परफेक्ट हूँ। वो आपसे पूछते हैं कैसे आप इस जॉब के लिए परफेक्ट हैं, तो आपने बताना है कि जो मेरी एजुकेशन है वो इसके लिए बिल्कुल बराबर है, मेरी जो पर्सनल स्किल्स हैं वो भी बहुत अच्छी हैं और मैं प्रूव कर सकता हूँ। आप मुझे एक चांस दें, मैं प्रूव करके आपको दिखाऊंगा कि मैं इस जॉब के लिए बिल्कुल परफेक्ट हूँ। तो ये दो सवाल आपने बिल्कुल ज़हन में रखने हैं कि किस तरह आपने इनके आंसर देने हैं। मैं आपको पहले इनके सवाल और जवाब इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप फुली कॉन्फिडेंट हो के जैसे मैं आपको जवाब बता रहा हूँ आप बिल्कुल ऐसे दें ताकि आपको किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। दोस्तों, जो तीसरा सवाल है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस सवाल पे जो आपका इंटरव्यू लेने वाला बंदा होता है वो अंदाज़ा लगा लेता है कि आपकी इस पर सिलेक्शन होगी
یا آپ کے چانسز کم ہو جائیں گے۔ تو تیسرا سوال آپ کا کون سا ہے، وہ آپ سے پوچھتے ہیں واٹ آر یور 3 اسٹرینتھز اینڈ 3 ویکنیس، کہ آپ کی جو 3 کمزوریاں ہیں وہ کون سی ہیں اور 3 جو اسٹرینتھس ہیں وہ کون سی ہیں۔ تو اس کا آنسر آپ نے کس طرح بتانا ہے، تو آپ نے جو اسٹرینتھ ہے اس میں آپ نے پہلے بتانی ہے کہ سر میں ایجوکیٹڈ ہوں، پرسنل سکلز ہوں، اور میں انفلوئنس لوگوں کو کرتا ہوں، گائیڈ کرتا ہوں، ان کی رہنمائی کرتا ہوں۔ اس کے بعد آپ سے ویکنیس پوچھیں گے، تو آپ نے دوستو جو ویکنیس ہے وہ آپ نے بالکل بھی نہیں بتانی، آپ نے کہنا ہے کہ آئی ہیو نو ویکنیس، میری کوئی ویکنیس نہیں ہے۔ وہ آپ کو بہت زیادہ اصرار کریں گے، بہت آپ کو مطلب مجبور کریں گے کہ آپ اپنی ویکنیس بتائیں، تو آپ نے کہنا کہ سر میری کوئی ویکنیس ہے بھی نہیں۔ تو آپ نے اس کا آنسر بالکل آپ نے احتیاط کے ساتھ اور فلی کانفیڈنٹ ہو کے کہنا ہے۔ جب وہ آپ کو ویکنیس پہ تھوڑا آپ کو مجبور کریں گے، تھوڑا زور زبردستی کریں گے، تو آپ نے کہنا ہے کہ سر میری ویکنیس کوئی نہیں ہے، اور جو اسٹرینتھ ہے وہ آپ نے اپنی 3 بتانی ہے کہ میں سر ایجوکیٹڈ ہوں، میری جو پرسنل سکلز ہیں وہ بہت اچھی ہیں، اور میں لوگوں کو بہت اچھی طرح انفلوئنس کرتا ہوں، گائیڈ کرتا ہوں۔ تو دوستو یہ وہ سوالات تھے جو آپ سے ہر ٹیسٹ میں پوچھے جاتے ہیں، تو اب میں آپ کو وہ سوال بتاؤں گا جو آج کے انٹرویو میں پوچھے گئے ہیں۔ دوستو پہلا سوال جو قائد اعظم کے جو 14 نکات ہیں وہ کون کون سے ہیں، وہ بار بار ہر بچے سے پوچھ رہے ہیں۔ تو قائد اعظم کے جو 14 نکات ہیں وہ آپ نے اچھی طرح سے یاد کر لینے ہیں کہ یہ 14 نکات کب پیش کیے گئے، کیوں پیش کیے گئے۔ اگر آپ 14 تیار نہیں کر سکتے تو 6 سے 7 تو آپ نے منیمم یاد کرنے ہیں۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ پولیس سے کرپشن کیسے ختم کی جا سکتی ہے۔ پولیس سے جو کرپشن ہے وہ معاشرے میں آگاہی کر کے ختم کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ کرنٹ آئی جی کا نام کیا ہے، تو آپ نے وہ بتانا، یقیناً آپ کو پتہ ہوگا۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ آپ کے شہر میں پولیس رشوت لیتی ہے، تو آپ نے ہاں میں جواب نہیں دینا، آپ نے بتانا ہے کہ گورنمنٹ کے جتنے بھی ادارے ہیں وہ رشوت میں ملوث ہیں، پولیس صرف نام سے بدنام ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ ایف آئی آر کیا ہے۔ جو ایف آئی آر ہے وہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو ایف آئی آر ہے یہ کیوں درج کی جاتی ہے، جب کسی کے ساتھ زیادتی ہو جائے اس کے بعد یہ جو ایف آئی آر ہے وہ درج کی جاتی ہے۔ اس کے بعد پنجاب کے 5 دریا وہ کون کون سی ہیں، وہ یقیناً آپ کو پتہ ہوگا۔ اس کے بعد دوستو آپ جس ضلع سے تعلق رکھتے ہیں اس ڈسٹرکٹ کا پرانا نام کیا تھا، اور اس کے جو آبادی ہے ٹوٹل وہ کتنی ہیں، یہ 2 چیزیں، اور جو آپ کے علاقے کی یا ڈسٹرکٹ کی سب سے مشہور چیز ہے وہ آپ نے یاد کر کے جانی ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے پی پی سی کیا ہوتا ہے، پاکستان پینل کوڈ ہوتا ہے پی پی سی، پاکستان پینل کوڈ۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ ملزم اور مجرم میں کیا فرق ہے۔ دوستو ملزم وہ ہوتا ہے جس پہ الزام لگایا جاتا ہے اور پولیس اس کے بعد تفتیش کرتی ہے، اگر اس پہ جرم ثابت ہو جائے تو وہ مجرم ہو جاتا ہے۔ ملزم الزام لگانے والے کو، اور مجرم جس پہ جرم ثابت ہو جائے۔ اس کے بعد دوستو ضمنی ہے کہ ضمنی کیا ہوتی ہے۔ دوستو جب ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے اس کے بعد جو انویسٹیگیشن ٹوٹل کی جاتی ہے اس انویسٹیگیشن کو ایک پرچے پر لکھا جاتا ہے، اس کو ہم ضمنی کہتے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلا سوال ہے کہ پولیس کے نظام کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ پولیس کے نظام کو اس طرح ٹھیک کیا جا سکتا ہے، پولیس میں بھی آگاہی دی جائے اور معاشرے میں بھی آگاہی دی جائے، اس سے پولیس کا نظام کافی حد تک بہتر ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جو آج کا آخری سوال جو پوچھا جا رہا ہے کہ موجودہ گورنمنٹ کے جو نام ہیں وہ آپ نے یاد کرنے ہیں کہ وزیر اعظم کون ہے، صدر کون ہے، وزیر اعلیٰ کون ہے، اسپیکر قومی اسمبلی کون ہے، اور وزیر خارجہ کون ہے، وزیر ریلوے کون ہے۔ یہ آپ نے ٹوٹل جو حکومت ہے یہ آپ نے یاد کر کے جانی۔ تو دوستو یہ آج کے سوالات تھے جو آج کے انٹرویو میں پوچھے جا رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے کیئرفلی یہ والے سوال تو لازمی یاد کر کے جاننے ہیں، باقی آپ نے اپنی تیاری لازمی کرنی ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔